मेरा नाम टोपूपाल है। मैं मेघालय से आया हूँ। मेरा सवाल है, हम लोग श्री कृष्ण को सबसे बड़ा भगवान मानते हैं। जब हम हिंदू शास्त्र पढ़ता हूँ, उन शास्त्रों में लिखा है कि श्री कृष्ण ने शंखचूड़ के बीवी तुलसी देवी को बलात्कार किया, तो क्यों हम एक बलात्कारी को भगवान माने? भाई साहब का सवाल है कि हम श्री कृष्ण को भगवान मानते हैं, अगर उसने बलात्कार किया है तो बलात्कारी को भगवान क्यों माने। भाई साहब, जैसे मैंने कहा कि मैं हिंदू धार्मिक किताब पढ़ चुका हूँ, वेद पढ़ चुका हूँ, महाभारत पढ़ चुका हूँ, रामायण पढ़ चुका हूँ, और मैं जब पब्लिक में प्रचार करता हूँ तो मैं ऐसा प्रचार करता हूँ, अच्छी बातें कहता हूँ, पढ़ता हूँ सब कुछ, यकसानियत की बात करता हूँ और कहता हूँ, इख्तिलाफ की नहीं करता हूँ। आपने जो सवाल पूछे कि क्यों मानते, मैं आपसे पूछूंगा आप क्यों मानते। आप अगर कहते नहीं मानना चाहिए तो आप मत मानो। तो मैं समझता हूं कि अगर श्री कृष्ण सही में भगवान के अवतार है, अगर सही में पैगंबर है, तो कोई भी पैगंबर बलात्कार नहीं कर सकता है। सर लिखा है, तो बोई में लिखा है, किताब ग्रंथ में लिखा है। भाई साहब, मैं जानता हूं, मैं आपका जवाब देता हूं, मैं जानता हूं, मैंने नहीं कहा कि आप गलत कह रहे, मैं आपको कह रहा हूं ना। मिसाल देता हूं मैं, लूत अलैहिस्सलाम कुरान में लिखा है कि अल्लाह के पैगंबर है, ठीक है, लेकिन श्री कृष्ण अल्लाह के पैगंबर है, कुरान में नहीं लिखा है। लेकिन अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि इस धरती पे 1,24,000 पैगंबर भेजे, नाम से 25 है, उन 25 में से एक का नाम लूत अलैहिस्सलाम है। जब मैं बाइबल पढ़ता हूं, बाइबल में लिखा है कि लूत अलैहिस्सलाम ने जिना किया अपनी बेटियों के साथ। जो आपके शास्त्र में लिखा है उससे बड़ा गुनाह लिखा है बाइबल में। तो मैं क्या कहता हूं, वो बाइबल में गलत लिखा है। लूत अलैहिस्सलाम पे मैं इल्जाम लगा ही नहीं सकता हूं, क्योंकि लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह के पैगंबर है। अब समझिए ना। तो मैं कहता हूं कि वो चीज जो बाइबल में है वो मिलावट है। अल्लाह के पैगंबर कभी भी अपनी बेटियों के साथ जिना नहीं कर सकते। तो मैं कहता हूं लूत अलैहिस्सलाम पैगंबर है, लेकिन वो चीज गलत है। जहां तक कि श्री कृष्ण का सवाल है, श्री कृष्ण का नाम कहीं भी कुरान में नहीं आया है, कहीं भी हदीस में नहीं आया है, लेकिन हमारे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर फरमाते हैं कि दुनिया में 1,24,000 पैगंबर आ चुके। तो कोई मुझसे पूछता है क्या श्री कृष्ण पैगंबर हो सकते, तो मैं कहता हूं मुझे पता नहीं, हो भी सकते नहीं भी हो सकते। मैं ये नहीं कह सकता हूं कि कृष्ण अलैहिस्सलाम, ये नहीं कह सकता क्योंकि मैं जानता नहीं हूं, बराबर ना। लेकिन अगर है भी तो जितने पैगंबर आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले आए वो सिर्फ उन लोगों के लिए थे और उस वक्त के लिए थे। आज तुम्हें मानना चाहिए आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसीलिए इस शास्त्र के बारे में मैं जानता हूं, श्री कृष्ण के बारे में, मैं राधा के बारे में भी जानता हूं, श्री कृष्ण की कितनी बीवियां जो भी जानता हूं। श्री कृष्ण की 8 बीवियां थी, बाद में जंग के मैदान में 16,100 बीवियों से शादी किया। कुल मिला के उनके पास थे 16,108 बीवियां। कितनी? 16,108 बीवियां महाभारत में लिखा है, और उन 16,108 में से राधा उनकी बीवी नहीं थी। और आपने जो कहा वो भी सही है। अभी मैं ज्यादा तफसील से बात नहीं करना चाहता हूं, लोग कहेंगे जाकिर तनकीद कर रहा है, तो इसीलिए मैं इस बात को कतई नहीं मानता हूं कि ये भगवान की तरफ से हो सकता है। आप समझते ना। अगर श्री कृष्ण खुदा के अवतार है या पैगंबर है, तो कोई भी पैगंबर ऐसा नहीं कर सकता है। आप समझे ना। तो इसीलिए ये चीज में मैं नहीं मानता हूं। आप मानते ऐसा कर सकते हैं श्री कृष्ण? किताब में लिखा है तो लिखा है तो, लेकिन नहीं आप मानते हैं। बिल्कुल सही, बराबर। मैं भी नहीं मानता हूं, मैं भी नहीं मानता हूं, क्योंकि कोई भी भगवान के पैगंबर या अगर पैगंबर जो अच्छे इंसान, पैगंबर को दूर की बात है, कोई भी अच्छा इंसान बलात्कार कर ही नहीं सकता। पैगंबर तो दूर की बात, आप समझे ना। कोई भी अच्छा धार्मिक इंसान बलात्कार नहीं कर सकता है, तो सवाल उठता ही नहीं। इसीलिए मैं लोगों के सामने ये सब पेश नहीं करता हूं, नहीं तो लोग बोलेंगे ये झगड़े लड़ा रहा है। आप समझे ना। मैं झगड़े लड़ाना नहीं चाहता हूं। कुरान में नहीं लिखे क्या, जो चीज यकसा नहीं है वो पेश करके लोग को लेके आओ। कुरान में लिखे जो यकसा है उसके बारे में बात करो, लोगों को करीब लेके आओ। तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप मानते खुदा एक है? पहले और थोड़ा बोलने दो। बोलिए। तो ग्रंथ में ऐसा क्यों लिखा गया है? कुरान में तो टॉप क्लास है, एक भी सवाल ऐसा नहीं है, क्लियर एकदम फर्स्ट क्लास है। क्यों लिखा बोलता हूं मैं, क्यों? क्योंकि जैसे मैंने पहले कहा कि वक्त के दौरान ये जितने किताबें कुरान के पहले आई वो महदूद थी, एक वक्त के लिए, एक लोगों के लिए। वक्त के दौरान बदलते गई और एडिशन आते गए। जैसा मैंने पहले कहा कि महाभारत असल में जब आप पूछेंगे पंडितों से, महाभारत सबसे पहली बार अर्जुन के ग्रैंडसन ने कहा था। महाभारत उस टाइम 8,000 श्लोक थे। उसने दोस्तों से कहा, बच्चों ने बाप ने बेटे से कहा, फिर वो बाप ने बेटे से कहा, अपने बेटे से कहा, कहने कहने से हो गए 24,000 श्लोक।
अभी 8,000 से 24,000 16,000 तो कोई ना कोई लिखाएगा ना, खुदा ने थोड़ी लिखे, वो तो इंसान ने लिखे। आज के तारीख में 1 लाख शौक है, तो ये सब मिलावट है ना, तो ऐसे मिलावट आती गई। इसीलिए मैंने जब पूछा कि अगर 1 गिलास पानी है, साफ पानी है, 1 कतरा गटर का पानी आपके सामने डालूंगा, आपके सामने डालूंगा, गंदा पानी, काला पानी, 1 बूंद उसे मिलाऊंगा तो नजर नहीं आएगा, आप वो पानी पीएंगे? क्यों? मिलावट है। अगर चुपके से किसने मिलाया आपको नहीं पता तो शायद पी लेंगे, बराबर ना। तो जब पता चल गया कि मिलावट है बाकी शास्त्रों में, तो साफ और सुथरे शास्त्रों की तरफ आओ ना। इसमें एक भी मिलावट नहीं है। चैलेंज है कुरान में, कुरान का चैलेंज है। इसीलिए जो लोग तनकीद करने की कोशिश करते हैं, एक फेमस आदमी है विलियम मोर, जो बहुत तनकीद करता है इस्लाम का। तो ये विलियम मोर ने, जो सबसे ज्यादा कट्टर खिलाफ था इस्लाम के, 200 साल पहले लिखा कि एक वाहिद मजहबी किताब जो 100% अभी तक के हू बहू वही है, जरा भी मिलावट नहीं है, वो था ईसाई। उसने कहा वो कुरान है। तो जो तनकीद करने वाला ऐसा लिख रहा है कि 100% वाहिद किताब जो 100% अभी तक सही है वो कुरान है। तो इसीलिए अगर आपको पता चला कि बाकी किताबों में मिलावट है, तो आप सही किताब की तरफ आ जाओ, कुरान की तरफ। हमको मालूम है, लेकिन लोगों को नहीं मालूम है। तो लोगों को छोड़ो, आप क्यों नहीं पहले मान लेते? आपको मालूम, आपने अमल कर रहे, तो बाकी लोग क्यों अमल करेंगे भाई? लोग तो खराब नहीं देखता है, सिर्फ बोलता है अच्छा है, लेकिन लिखा तो हम शास्त्र क्यों माने वो? तो मैं आपसे पूछता हूँ, आप क्यों मान रहे फिर? सिर्फ उसी तरह। और छोटा एक क्वेश्चन है, 2 मेरा क्वेश्चन है। पूछे। कल लाइन लेके आया लेकिन मौका नहीं मिला। ठीक है, अभी मौका मिलेगा इंशाल्लाह, बोलिए, पूछे। शिव को हम लोग भगवान मानते हैं। जब हम हिंदू शास्त्र पढ़ता हूँ, उनमें लिखा है शिव ने भिक्षा मांगकर अपने पेट पाला और नशे वाला चीज खाता था। तो एक भिखारी और नशे वाले को क्यों हम लोग भगवान माने? भाई साहब, मेरा जवाब वही है, मैं आपके शास्त्र पढ़ चुका हूँ। ये सब मैं तकरीर में बयान नहीं करता हूँ, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूँ दूसरी किताब के बारे में तनकीद करूँ। ये मैं मानता हूँ जो आप बोलते बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही फरमाते, लेकिन मैं ये सब बात करूँ तो दंगे फसाद हो जाएंगे ना। मैं अमन वाला आदमी हूँ ना। कुरान में भी नहीं लिखा कि लोगों की तनकीद करो। कुरान में लिखा है सूरह अनाम में, सूरह नंबर 6 आयत नंबर 108, कि वो लोग जो दूसरे भगवान को पूछते हैं, गलत भगवान को पूछते हैं अल्लाह के अलावा, उनको गाली मत दो। बाकी लोग जो सही भगवान के अलावा दूसरे भगवान को पूछते हैं, उनको गाली मत दो, नहीं तो जहालत में वो अल्लाह को गाली देंगे। कुरान में लिखा है कि जो बाकी लोग जो अल्लाह के अलावा किसी और ईश्वर को पूछते हैं, उनको गाली मत दो, वरना जहालत में वो अल्लाह को गाली देंगे। इसीलिए जो आप बोलते हैं बिल्कुल सही है, मैं कहां कहता हूं गलत है? इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि सब चीज अगर गलत है तो आप सही रास्ते पे क्यों नहीं आते? आ गया, हम 2 भाई एक साथ। 2 भाई साथ में, माशाल्लाह, 2 सवाल 2 भाई। अच्छा, माशाल्लाह। भाई आपका नाम क्या है? आपका नाम क्या भाई? मेरा नाम सुब्रत पाल है। और आपका नाम? टोपूपाल। टोपूपाल, माशाल्लाह, 2 पाल इधर आ गए, माशाल्लाह। आप दोनों मानते हैं कि खुदा एक है? जी हाँ। आप दोनों मानते हैं कि बुत परस्ती गलत है, मूर्ति पूजा गलत है? जी हाँ। आप मानते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? जी हाँ। आप मानते हैं? आपको कोई भी जबरदस्ती कर रहा है इस्लाम कबूल करने के लिए? नहीं। कोई भी जबरदस्ती नहीं। कोई भी दबाव है? नहीं। आप अपनी मर्जी से करना चाहते हैं? यस सर। कोई भी रिश्वत दे रहा है? नहीं। इंशाल्लाह। तो मैं अरबी में कहूंगा, आप उसे दोहराइए। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मैं शहादत देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पैगंबर और बंदे हैं। माशाल्लाह, अल्लाह ताला आपकी जिद्दोजहद को कबूल फरमाए, आपको सबसे बेहतरीन जिंदगी दे दुनिया में आखिरत में, आपको जन्नत नसीब फरमाए और आपके जरिए और लोगों के दिल के ताले खोले इंशाल्लाह। मेरा नाम अभिनव कुमार सिंह है सर। आई बिलोंग्स फ्रॉम अंबारी इस डिस्ट्रिक्ट एरिया। सर माय क्वेश्चन इज, मैं 27वां रोजा करता हूँ सर और हिंदू धर्म से बिलोंग्स करता हूँ, क्या ये गुनाह है सर? भाई साहब का सवाल अगर मैं सही समझा कि आप 27वां रोजा रखते हैं यस सर। तो क्या गुनाह करते हैं? क्या सर, वही जानना था सर। अगर आपके पास ईमान नहीं है, आप नहीं मानते कि खुदा एक है और नहीं मानते कि खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं और नहीं मानते कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर है, अगर आप रोजा रखे तो ये फाके के बराबर है। नहीं सर, मैं तो मानता हूँ कि भगवान एक अगर ही आप है। मानते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह, अगर ईमान है और फिर रोजा रखे तो अच्छी बात है, और अगर मुकम्मल ईमान लेके इस्लाम में दाखिल होते तो मेरी दरखास्त है कि कोशिश करो कि पूरा महीना रोजा रखे। ओके सर, आई विल डू सर। इंशाल्लाह। आप मानते हैं कि खुदा एक है? यस सर। आप मानते हैं कि खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं? नहीं सर, मैं तो मानता हूँ कि भगवान एक ही है, चाहे वो खुदा हो, भगवान हो, कोई भी। आप मानते हैं कि बुत परस्ती मूर्ति पूजा गलत है? नहीं सर, ये बात नहीं मानता हूँ सर। आप मानते हैं मूर्ति पूजा गलत है या सही है? सर सही है मेरे हिसाब से। आप मानते हैं मूर्ति पूजा सही है? यस सर।
تو اگر آپ مورتی پوجا صحیح ہے مانتے ہیں، اسلام میں مورتی پوجا کرنا غلط ہے، اسلام میں غلط ہے، ہندوازم میں غلط ہے، عیسائیت میں غلط ہے، اگر آپ مورتی پوجا مانتے روزہ رکھے تو کوئی فائدہ نہیں، یہ فاقے کے برابر ہے. آپ سمجھے نا؟ جب تک آپ یہ نہیں مانے، کیونکہ لکھا ہے شویتا سترا اپنشد میں چیپٹر نمبر 4 شلوک نمبر 19، اور لکھا ہے یجوروید میں چیپٹر نمبر 32 شلوکا نمبر 3 میں، نہ تस्य پرتیما استی، اس بھگوان اس ایشور کی کوئی پرتیما نہیں، کوئی عکس نہیں، کوئی مورتی نہیں، کوئی پکچر نہیں، کوئی پینٹنگ نہیں، کوئی فوٹوگراف نہیں، کوئی اسٹیچو نہیں. تو اگر اسٹیچو نہیں ہے، مورتی بھگوان کی نہیں ہے، اور آپ مورتی پوجا کر رہے مطلب بھگوان کے علاوہ کسی اور کی پوجا کرے تو غلط ہے، یہ گناہ ہے. تو آپ سورگ میں کبھی بھی نہیں جائیں گے، جنت میں کبھی بھی نہیں جائیں گے، چاہے آپ اپنے آپ کو مسلمان بھی بولو، کوئی فائدہ نہیں. سر، جب میں تو تک آپ یہ نہیں مانے مورتی پوجا غلط ہے، آپ کو مسلم بول کے کوئی فائدہ نہیں. نہیں سر، میں تو دل سے مانتا ہوں نا سر. نہیں، دل سے مانتے کہ مورتی پوجا غلط ہے کہ صحیح ہے؟ صحیح ہے سر. تو صحیح ہے تو کوئی فائدہ نہیں. آپ اپنے آپ کو مسلم بولیں گے اور شہادت دیں گے تو بھی کوئی فائدہ نہیں. آپ اور تحقیق کرو اور کتابیں پڑھو، جب آپ کو یقین ہو جائے گا کہ مورتی پوجا غلط ہے پھر ہی آپ اپنے آپ کو اسلام میں داخل کرو، نہیں تو کوئی فائدہ نہیں. جب تک آپ مورتی پوجا زندگی سے نہیں نکالیں گے. قرآن میں لکھے سورہ نساء سورہ 4 آیت نمبر 48 اور سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 116 میں کہ اللہ تعالیٰ بھگوان ایشور کوئی بھی گناہ کو معاف کر سکتا ہے، لیکن شرک مورتی پوجا کو کبھی معاف نہیں کر سکتا ہے. تو یہ جب تک آپ کی زندگی میں کوئی فائدہ نہیں، روزہ رکھ کے کوئی فائدہ نہیں، نماز پڑھ کے بھی. میرا نام اندردیو پاسوان ہے اور پیشے سے وکالت کرتا ہوں، کھگڑا کا رہنے والا ہوں. میرا سوال ہے، تتھا کتھت روپ سے جہاد کے نام پر کچھ کٹر پنتھی تتو معصوم لوگوں کو گمراہ کر ان کے دوارا امانویہ کارج کراتے ہیں، جس سے پورا مسلم سمودائے راشٹریہ استر پر ہی نہیں انترراشٹریہ استر پر بھی بدنام ہو گیا ہے. اتہ جہاد کیا ہے اور جہاد کے بارے میں وسترت روپ سے بتایا جائے. بھائی صاحب نے پوچھا اور کہا کہ کچھ لوگ جہاد کے نام پہ لوگ کو گمراہ کرتے، اسی لیے اسلام کا نام خراب ہو چکا ہے. آپ بتائیے جہاد کیا ہے؟ سب سے زیادہ غلط فہمی اگر اسلام میں کسی شخص کے بارے میں ہے، مسلمان اور غیر مسلمان دونوں میں، وہ ہے لفظ جہاد. مسلمان اور غیر مسلمان اکثر سمجھتے ہیں کہ جہاد کے معنی کوئی بھی مسلمان کوئی بھی لڑائی لڑ رہا ہے، چاہے اپنے فائدے کے لیے ہو، چاہے زمین کے لیے ہو، چاہے دولت کے لیے، اسے کہتے ہیں جہاد. جہاد کے معنی یہ نہیں کہ کوئی مسلمان لڑائی کر رہا ہے زمین کے لیے، اپنے فائدے کے لیے، دولت کے لیے. جہاد آتا ہے عربی لفظ جہادہ سے، جس کے معنی ہے جد و جہد. جہاد کے معنی جد و جہد. اسلام کے پس منظر میں اگر کوئی انسان اپنے نفس سے جد و جہد کر رہا ہے، اپنے نفس سے جد و جہد کر رہا ہے غلط کام کے خلاف، ایول انکلینیشن، شیطانی حرکت کے خلاف، اسے کہتے ہیں جد و جہد. جہاد اسے بھی کہتے ہیں جو جد و جہد کر رہا ہے معاشرے کو سدھارنے کے لیے. اسلام میں جہاد اسے بھی کہتے ہیں جو ایک ظلم کے خلاف جد و جہد کر رہا ہے. اگر کوئی جنگ کے حالت میں اپنے بچاؤ کے لیے جد و جہد کر رہا ہے، اسے بھی کہتے ہیں جہاد. جہاد کی معنی جد و جہد. اکثر لوگ جہاد کا ترجمہ کرتے ہیں پاک جنگ. یہ غلط ترجمہ ہے. یہ تھا ہولی وار عیسائی لوگ کو ڈسکرائب کرنے کے لیے. پورے قرآن مجید میں پاک جنگ کا ترجمہ عربی میں کریں گے تو ہوتا ہے حرب مقدسہ. قرآن میں کہیں بھی پڑھو کہیں بھی لفظ حرب مقدسہ نہیں ہے، کوئی بھی حدیث میں نہیں ہے. یہ ویسٹرنرز نے لیبل دیے ہے. جہاد کی معنی جد و جہد، اور قرآن میں صاف لکھا ہے سورہ مائدہ سورہ 5 آیت نمبر 32 میں، اگر کوئی بھی انسان دوسرے انسان کا قتل کرتا ہے سوائے قتل کے بدلے قتل، مرڈر کے بدلے مرڈر، یا اگر وہ انسان فساد پھیلا رہا ہے اس دھرتی پہ، اس کے علاوہ کوئی بھی انسان معصوم انسان کا قتل کرتا ہے، گویا کہ ساری انسانیت کا قتل کر رہا ہے. اور کوئی بھی انسان دوسرے انسان کو بچاتا ہے، وہ سارے انسان کو بچاتا ہے. یہ صرف قرآن میں ہے، کوئی بھی مذہبی کتاب میں نہیں. لیکن میڈیا ایسے گمراہ لوگ کو پک اپ کر کے بتاتی ہے کہ ہر مسلمان ٹیررسٹ ہے. اس کے پورے جواب کے لیے آپ میری کیسٹ دیکھیے، جہاد اور دہشت گردی اسلام کے پس منظر میں. मेरा नाम राजकुमार सिंह, मैं पश्चिम बंगाल उत्तर दिनाजपुर जिला करंदी थाना से बोल रहा हूँ. मेरा सवाल ये है कि इस्लाम शास्त्र अनुसार अगर कोई इस्लाम आदमी अच्छे काम करते हुए मर जाए तो उससे जन्नत प्राप्ति होती है, बिल्कुल सही तरीके से. अगर कोई गैर मुस्लिम जैसे हिंदू अच्छे काम करते हुए मर जाए तो उसी का क्या सर प्राप्ति होगी? आई वांट टू क्लियर आंसर ऑफ दिस माय क्वेश्चन प्लीज सर. भाई साहब का बहुत अच्छा सवाल है कि अगर मुसलमान अच्छे काम करते हुए मर जाता है तो उससे जन्नत मिलती है, जब हिंदू अच्छे काम करते मरता है तो क्या मिलता है उसे, ये इसका सवाल है. भाई साहब हर एग्जामिनेशन में कुछ ना कुछ शराइत होते हैं. मिसाल के तौर पे मैं जब 10th स्टैंडर्ड पास किया ICSE में सन 1982 में, मेरे 6 सब्जेक्ट थे मुझे पास होने के लिए, मिनिमम 6 सब्जेक्ट, इंग्लिश, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, मैथमेटिक्स, साइंस, हिंदी, ये 6 सब्जेक्ट थे जो कंपलसरी थे. इसी तरीके से जन्नत में जाने के लिए 4 शराइत है. जन्नत में जाने के लिए सूरह अल असर सूरा नंबर 103 आयत नंबर 1 से 3 तक में लिखा है, वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्ला लज़ीना आमनू व अमिलु सॉलिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र. अल्लाह ताला कसम खाते हैं ज़माने की, वक्त की, कि आदमी खसारे में है
صرف وہ لوگ نجات پائیں گے جو لوگ کے پاس 4 چیزیں ہیں. نمبر 1 ایمان, نمبر 2 عمل صالحات, اچھے اعمال کرنا, نمبر 3 وتواصوا بالحق, لوگوں کو اچھائی کی طرف بلانا, اور نمبر 4 وتواصوا بالصبر, لوگوں کو صبر کی طرف بلانا. تو جنت میں جانے کے لیے سورہ العصر کے مطابق 4 چیزوں کی ضرورت ہے. ایمان, ماننا کہ خدا ایک ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے, بت پرستی غلط ہے. نمبر 2 اچھے اعمال. نمبر 3 وتواصوا بالحق, دعویٰ دینا. نمبر 4 وتواصوا بالصبر. ان 4 چیزوں میں سے ایک بھی چیز کم ہے تو آپ جنت میں نہیں جائیں گے. اگر اللہ تعالیٰ معاف کرنا چاہتا ہے گریس مارکس دیکھ کے تو الگ بات ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 48 میں, اور سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 116 میں کہ اللہ اگر چاہے تو کوئی بھی گناہ کو معاف کر سکتے, لیکن شرک کو کبھی نہیں معاف کریں گے. تو عام طور پہ جنت میں جانے کے لیے 4 چیز کی ضرورت ہے. آپ کو شرک نہیں کرنا چاہیے. تو اگر ایک آدمی کو 4 میں سے 3 چیز میں اچھے مارکس ملے, مثال کے طور پہ میں 10th اسٹینڈرڈ کے اندر 6 سبجیکٹ میں سے 5 سبجیکٹ میں 100% ملے مجھے, اور ایک سبجیکٹ میں میں فیل ہو گیا ہوں, ایک سبجیکٹ میں ملتا ہے 5 آؤٹ آف 100, تو کیا میں ایگزامینیشن میں پاس ہوگا بھائی صاحب؟ نہیں سر. میں 10th اسٹینڈرڈ پاس ہوگا؟ نہیں. نہیں. کیوں نہیں؟ نہیں, لیکن مجھے 5 میں سے 100% ملے. نہیں, سب 6 میں پاس ہونا چاہیے. 5 میں سے 100 ملے تو 6 میں پاس ہونا چاہیے. بھلے سب 6 میں 100 میں سے 50 ملے چلیں گا, لیکن 5 میں آپ کو 100 میں سے 100 ملے, ایک میں فیل ہوئے تو 10th اسٹینڈرڈ فیل. اسی لیے جنت میں جانے کے لیے ایک شرط ہے کہ شرک نہیں کرنا چاہیے. آپ سمجھے؟ شرک نہیں کرنا چاہیے. اس کے علاوہ ایمان ہونا چاہیے, آپ کے اچھے اخلاق ہونا چاہیے, آپ کو دعویٰ دینا چاہیے, صبر ہونا چاہیے. آپ بولے ایک انسان اچھے کام کرتا ہے, نہ چوری کرتا ہے, مدد کرتا ہے, چیریٹی دیتا ہے, لیکن شرک کرتا ہے, اللہ کے علاوہ, خدا کے علاوہ, ایشور کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرتا ہے, تو جنت میں جا ہی نہیں سکتا ہے. اپنے آپ کو اگر مسلمان بولتا ہے اور شرک کرتا ہے پھر بھی جنت میں نہیں جائے گا. خالی مسلم بولنے سے کوئی انسان جنت میں نہیں جائے گا. مسلم بولنے کے باوجود اسے شرک نہیں کرنا ہوگا, ایمان لانا ہوگا, اچھے اعمال کرنا ہوگا, دعوت پیش کرنا ہوگا, اور صبر کی دعوت بھی پیش کرنا ہوگا. یہ سب ہوں گے تو جنت میں جائیں گا, ورنہ نہیں جائیں گا. سر میں جسپال سنگھ کسرے پٹی سے. سر میں اس سے پہلے پاپا کے ہوٹل میں کھا رہا تھا, ابھی میں اپنا کام شروع کیا ہوں. تو میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے میں یہ ہے کہ آپ اپنی کمائی کا 10واں حصہ ان لوگوں کو دیں گے جو چاہے سردار ہو یا ادر کوئی بھی کاسٹ کے ہو, تو جو اس لائق ہیں اس کو آپ دیں گے. تو سر میں کام ابھی شروع کیا ہوں, تو میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں, تو ابھی یہ سرکار کی طرف سے نیم ہے کہ ٹیکس بھی ہمیں دینا ہے اپنی انکم کا, تو انکم کا ٹیکس جو دینا ہے وہ 10 میں سے کیا کرنا ہے, اس کا تھوڑا جاننا چاہتا ہوں. سر بھائی کا سوال ہے کہ انہیں دھندا الگ کیا اپنے والد سے, اور ان کے مذہب میں اور صحیح فرماتے کہ 10واں حصہ 1/10 وہ چیریٹی میں دینا چاہیے لوگ کو. تو یہ پوچھتے ہیں جو گورنمنٹ ٹیکس لیتی ہے کیا وہ چیریٹی میں گنا جا سکتا ہے؟ وہ گورنمنٹ اگر ٹیکس لیتی ہے اور آپ کے مذہب کے حساب سے خرچہ کرتی ہے تو صحیح ہے. کوئی بھی گورنمنٹ, بعد میں ہندوستان پہ آتا ہوں. مثال کے طور پہ کئی مسلم گورنمنٹ ہے جو پورے دنیا میں جو زکوٰۃ لیتی ہے اپنے ناگرک سے, لیکن قرآن کے حساب سے خرچہ نہیں کرتی ہے, تو غلط ہے. لیکن بہت سے مسلمان ملک ہے جو زکوٰۃ کاٹتی ہے اپنے ناگرک سے اور قرآن اور حدیث کے مطابق خرچہ کرتی ہے, تو پھر آپ کو پھر سے زکوٰۃ دینے کی ضرورت نہیں. ہمارے اسلام میں 10% کمائی کا نہیں, 2.5% بچت کا, اور 2.5% بچت کا اکثر 10% کمائی سے زیادہ ہوتا ہے. کیونکہ اگر ایک انسان جب بچانے لگتا ہے, غریب انسان کے لیے کم ہے, غریب انسان کے لیے 2.5% بچت 10% کمائی سے کم ہے. ایک آدمی جو کماتا ہے 10,000, 20,000, 50,000 روپیہ, وہ کما کے گھر خریدتا ہے, تو گھر تو اس کی بچت نہیں ہوئی. بچت مطلب جو عام ضرورت کے علاوہ جو بچت ہوتی ہے اس کا اسلام میں 2.5% دینا چاہیے. یعنی اس کا مطلب 85 گرام سونے سے زیادہ بچت آپ کے پاس ہے تو آپ کو زکوٰۃ دینے کا. تو غریب انسان کے لیے 2.5% تو اس کے کمائی کا 1% بھی شاید نہ ہو, وہ 0% ہے اگر اس کی بچت ہے ہی نہیں. تو امیر انسان جو 10 لاکھ کماتا ہے مہینے کا, 1 کروڑ کماتا ہے, 20 کروڑ کماتا ہے, وہ کافی بچانے لگتا ہے. تو 2.5% بچت اس کے 10% کمائی سے زیادہ ہوتا ہے اگر صحیح طریقے سے حساب کرے. بہت سے مسلمان بولتے ہیں میں تو حساب کرتا ہی نہیں ہوں, میں میرے 2.5% کمائی کا دیتا ہوں, میں زیادہ دیتا ہوں. وہ بیوقوف ہے. امیر لوگ کچھ امیر مجھے ملے اور بولتے ہیں میں تو ڈاکٹر صاحب زیادہ دیتا ہوں, کیوں؟ میں بچت کا نہیں دیتا ہوں, کمائی کا دیتا ہوں. ارے میں نے بولا بھائی سوچ ہی غلط ہے. وہ غریب انسان بولا تو سمجھے, امیر انسان جتنا زیادہ کمانے لگتا ہے اور جتنی بچت بڑھتی جاتی ہے اس کی کمائی کا فیصد بھی بڑھتا ہے. تو اس کے اندر جو آپ نے مجھے پوچھا کہ آج جو گورنمنٹ ٹیکس لیتی ہے, جتنا میرا علم ہے, جو آپ کے دھرم میں لکھا ہوا ہے کس طریقے سے خرچہ ہونا چاہیے, یہ گورنمنٹ ویسا خرچہ نہیں کرتی. تو یہ ٹیکس الگ ہے, آپ کا 10% الگ ہے. سیم تھنگ مسلمانوں کے لیے, یہ ٹیکس کے اندر وہ 2.5% زکوٰۃ نہیں گن سکتے. ٹیکس جو دیتے انکم ٹیکس وہ الگ ہے. انکم ٹیکس دینے کے بعد جو اپنی بچت ہوتی ہے آپ کی جائیداد کی, مسلمان 2.5% نصاب کے اوپر جو ہے وہ دینا چاہیے. آپ کو جو کمائی کا 10% دینے کا ہے تو آپ کو دینا ہی پڑے گا. ٹیکس الگ ہے, کیونکہ ٹیکس جو گورنمنٹ خرچہ کرتی ہے, آپ کا سکھزم, آپ کا سکھ دھرم جو کہتا ہے وہ گورنمنٹ ویسا خرچہ نہیں کرتی ہے. تو آپ کیونکہ انڈین سٹیزن ہے اور سکھ بھی ہے, آپ کو 10% بھی دینا ہے, ٹیکس بھی دینا ہے. سیم چیز مسلمان کے لیے.
2.5% ज़कात भी देना है अगर आप ज़कात के हकदार है, और टैक्स भी देना है अगर आप टैक्स के हकदार है। सर मैं बिजनेस के लिए सर बैंक गया था सर, तो सर वहाँ हमने एक लोन के लिए अप्लाई किया था। तो सर आप लोगों के काफ़ी लोग, चूंकि यहाँ आबादी सर आप लोगों की ज़्यादा है, तो उधर क्या होता है कि हमें ये प्रॉब्लम है कि लोन जल्दी मेरा पास नहीं हो रहा था। आप लोगों में ब्याज लेने देने के लिए तो मना किया गया है, लेकिन आपके लोग कतार में वहाँ हैं तो हमें परेशानी होती है। इसके बारे में थोड़ा साफ कर देते एक बार। भाई ने पूछा कि क्योंकि मुसलमान ज़्यादा यहाँ हैं और मुसलमान में वो जानते हैं कि लोन लेना हराम, लोन लेना नहीं, लोन ब्याज पे लेना हराम है। लोन ले सकते अगर ब्याज वाला लोन नहीं है, कर्जे हसन है तो ले सकते, लेकिन ब्याज पे लोन लेना हराम है और ब्याज पे पैसा रखना बैंक में भी हराम है। तो भाई साहब पूछ रहे हैं कि आपके लोग क्यों कतार में खड़े, उनको परेशानी होती है। एक चीज़ इन लोग गलती कर रहे, लेकिन आप अगर लोन नहीं ले पाते आपको खुश होना चाहिए। इन लोग खड़े दुखी है, मैं आपके साथ हूँ, लेकिन आपको अगर लोन नहीं मिला मैं खुश हूँ, क्योंकि भले आपके धर्म में मना है क्या नहीं है, आपको नुकसान होगा। मैंने तकरीर किया हूँ इंटरेस्ट फ्री इकोनॉमी प्रोमलगेटेड बाय द कुरान के रिबा के बिना, ब्याज के बिना जो माशरा तरक्की करता है वो सबसे बेहतरीन तरक्की करता है। अभी मौका नहीं सवाल जवाब के अंदर कि मैं 2 घंटे की तकरीर करूं, लेकिन जो बिजनेसमैन ब्याज नहीं लेता है वो ज्यादा तरक्की करता है। मिसाल के तौर पे आज अगर आप शेयर करेंगे कंपनी की, जो कंपनी डेट फ्री है, अगर कंपनी अक्सर बड़ी कंपनी का बैंक से लोन लेती है, वो क्या करती है, शेयर फ्लोट करती है। पब्लिक लिमिटेड शेयर फ्लोट करती है, बोलती है ब्लॉक से, बोलती है आप पैसा लगाओ मेरे कंपनी में, जो मुनाफा होगा मिल बांट के लेंगे। तो ये कंपनी के लिए भी अच्छा है, लोग के लिए भी अच्छा है। ये जो ब्याज की वजह से अमीर आदमी और अमीर होता है, गरीब आदमी और गरीब होता है, अमीर आदमी और अमीर होता है, गरीब आदमी और गरीब होता है। इसीलिए ब्याज एक नासूर है माशरे के लिए। जो 2008 में जो क्राइसिस हुए थे, इकोनॉमिक क्राइसिस, पता है ना, सिटी बैंक, लीमैन ब्रदर्स, आप बिजनेसमैन तो जानते हैं ना, लीमैन ब्रदर्स का नाम सुनेंगे, सिटी बैंक, जो 2008 में 4 साल पहले पूरा डिबैकल हुआ, पूरा गिरने लगा ब्याज की वजह से। तो इसीलिए ब्याज लेना देना गलत है। मेरी आपसे दरखास्त है कि आप कतार में मत खड़े रहो, अपने कोई भाई से बोलो भाई साथ में धंधा करेंगे, मिल बांट के खाएंगे, उसमें आपकी भी तरक्की होगी, उनकी भी तरक्की होगी और माशरा भी सुधरेगा। होप द आंसर द क्वेश्चन। मेरा नाम देव कुमार शाह उर्फ रंजन, मैं लाइन महावीर स्थान किशनगंज का रहने वाला वार्ड नंबर 17 का व्यक्ति हूँ। खगड़ा में मेरा किराना दुकान का व्यापारी भी हूँ। मेरा सवाल सिर्फ एक है कि सनातन क्या है, सिर्फ सनातन क्या है, मैं यही जानना चाहता, जिसके कारण मैं आपके द्वार पर और यहाँ इजलास महफिल में मैं आपके सामने क्वेश्चन रखा हूँ। भाई साहब ने पूछा है कि सनातन की मानी क्या है। पूरा सनातन धर्म, सनातन मतलब एक ही खुदा में मानना। सनातन धर्म जैसे मैंने कल भी कहा, स्वामी दयानंद सरस्वती ने शुरू किया था। और सनातन धर्म मतलब वो कहते हैं कि अगर आपको जानना है कि ईश्वर क्या है और धर्म क्या है, तो सबसे ऊंची किताब वेद के ऊपर अमल करना चाहिए। तो इनने वेद की तहकीक करने के बाद यह साबित किया कि ईश्वर का डेफिनेशन क्या है, वेद और उपनिषद के जरिए। और जैसे मैंने कल भी कहा और परसों भी कहा कि जब आप पढ़ते हैं छंदोग्य उपनिषद चैप्टर नंबर 6 सेक्शन नंबर 2 श्लोक नंबर 1, एकम एविदित्यम, खुदा एक ही है, भगवान एक है, दूसरा नहीं है, लिखा है श्वेता उपनिषद में चैप्टर नंबर 6 श्लोक नंबर 9, ना चस्य कसिज जनिता न चदीपा, उस ईश्वर उस भगवान का कोई रब नहीं, कोई वालदेन नहीं। लिखा है श्वेता उपनिषद में चैप्टर नंबर 4 श्लोक नंबर 19, न तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर की कोई प्रतिमा नहीं। प्रतिमा एक संस्कृत लफ्ज है जिसके मानी है अक्स, पिक्चर, फोटोग्राफ, पेंटिंग, आइडल, स्कल्पचर, स्टैच्यू। उस ईश्वर उस भगवान की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई पिक्चर नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई फोटोग्राफ नहीं, कोई स्टैच्यू नहीं, कोई आइडल नहीं। यही चीज लिखा है यजुर्वेद के अंदर चैप्टर नंबर 32 श्लोका नंबर 3, न तस्य प्रतिमा अस्ति, उस ईश्वर उस भगवान की कोई प्रतिमा नहीं, कोई अक्स नहीं, कोई पिक्चर नहीं, कोई पेंटिंग नहीं, कोई स्टैच्यू नहीं, कोई पोर्ट्रेट नहीं। और जो ब्रह्मा सूत्र हिंदुइज्म का, एकम ब्राह्म द्वितीया नास्ते नैना नास्ते किंचन, भगवान एक ही है, दूसरा नहीं है, नहीं है, नहीं है, जरा भी नहीं है। तो अगर आप ये जान ले कि भगवान एक है, उसका अक्स नहीं है और सिर्फ उसी की इबादत करना चाहिए, ये मेन ऑब्जेक्टिव है सनातन धर्म का। तो आप समझ चुके सनातन धर्म क्या है भाई साहब? फिलहाल कुछ बोलना चाहेंगे? हाँ बोलिए भाई साहब। सनातन धर्म एक सनातन धर्म नहीं होता, जो मानव जन्म में मानव रूप में इस धरती पे आता है वो सनातन होता है। और सनातन का कोई धर्म नहीं होता, भगवान एक होते हैं, उसकी शाखाएं होते हैं, जैसे एक वृक्ष पे उसके टहनियाँ होती है, उसके पत्ते होते हैं, उनमें फल होते हैं, उसी तरह धर्म में भी सनातन, हर व्यक्ति इस धरती पे जो भी जन्म लिया है वो सनातन है। उसका ऊपर वाले को मानने वाला जो व्यक्ति होता है उसकी शाखाएं अनेक होते हैं। भाई साहब जो भी आप बात करते हैं, मैं जो बात करता हूँ हवाला देता हूँ, वेद यजुर्वेद चैप्टर 32 श्लोक नंबर 3, कुछ भी बोलूं, मैं बोलूं 2 जमा 2 5, 2 जमा 2 6,
تو مجھے حوالہ تو دینا پڑے گا نا. آپ جو بول رہے کچھ لکھا ہے منوسمرتی اس کے اندر جانتا ہوں میں جو بات کر رہا ہوں حوالہ دے کے ایک دم بریف میں کہہ رہا ہوں. آپ جو بول رہے میں یہ نہیں جاننا چاہتا ہوں آپ کیا مانتے ہیں. اسی لیے میں نے کہا کہ دھرم کو جاننے کے لیے دھرم کے ماننے والوں کو مت دیکھو, دھرم کے شاستروں کو دیکھو. تو میں یہ سننے کے لیے نہیں آیا ہوں آپ کیا مانتے ہیں سناتن دھرم میں. میں یہ جاننا چاہتا ہوں آپ کی دھارمک کتابیں کیا کہتی ہے. اگر میں ہر ایک کی بات سننے لگوں یا لاکھوں لوگ ہیں 5 سے 10 لاکھ کا مجمع ہے کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے تو فائدہ کیا ہے. آپ سمجھ رہے نا. تو جو بھی آپ جواب دیتے ہیں اگر آپ کہتے ہیں تو آپ حوالہ بھی دو. آپ حوالہ دو بھگوت گیتا کا, اپنشد کا, وید کا, پھر بات کرو. خالی بات کرنے میں کیا فائدہ. حوالہ دیجئے, بات کیجئے, پھر آپ کو پتا چلے گا کیا صحیح اور کیا غلط ہے. وجے بھوترا اینڈ آئی ایم این انڈسٹریلسٹ. کل شام کو میں نے آپ کے پاس میں کچھ باتیں رکھی. میں نے اس باتوں کو لے کر کے رات بھر کافی منن کیا سر, اور کافی میرے متر جو کلکتے میں پنڈت ہے ودوان ان سے بات کی. اینڈ وشواس کیجیے سر آئی کوڈ ناٹ سلیپ تھرو آؤٹ دا نائٹ. آپ سے ملنا چاہ رہا تھا, سویرے بہت چیسٹا کی بٹ انفارچونیٹ اتنے آپ کا بیسٹ کارکرم مل نہیں پایا. بات کرنے کے بعد میں اب آج ابھی اتنا سکون محسوس کر رہا ہوں آپ کے سامنے اپنی بات رکھ کر کے کہ آپ نے جو باتیں کہی 3 دنوں میں وہ سب صحیح, اور آپ کے نرنے جتنے بھی سے سب ٹھیک تھے. کہیں آپ نے غلط نہیں کہا. میں نے جب پرشنوں پر غور کیا تب مجھ کو یہ سمجھ میں آئی کہ میرے کو پرشن ہی نہیں کرنا چاہیے تھا. اس کے ساتھ میں اب یہ تو میرے پرشن, میں آپ سے کچھ میرا ایکسپیرینس ود کشن گنج میرے بندھوؤں کے ساتھ میں جو میں یہاں کرتا ہوں شیئر کرنا چاہوں گا, اور اس کے لیے آپ سے اجازت ہے صرف 2 یا چند منٹوں کی. سر میں کشن گنج میں جب بھی رہتا ہوں میرا ادھکتر سمے ہے میرے بھائیوں کے ساتھ میں بکتا ہے. میں مسلمان شبد کا اس لیے یوز نہیں کر رہا ہوں, میں نے یہاں پر بھائیوں کے آگے مسلمان شبد کا استعمال اس لیے نہیں کیا سر کیونکہ میں اپنے آپ کو انہی کے بیچ کر پاتا ہوں. سو میں یہ مسلمان اور ہندو بول کے ڈفرینس نہیں کرنا چاہتا ہوں. آپ کو ایک چھوٹی مثال دیتا ہوں سر. ہمارے یہاں پر سید مظہر الحسن جی ہیں, ان کے رمضان کے پوتر مہینے میں ہم یہاں پر ایک آیوجن کرتے افطار کا. وشواس مانیے سر اس سمے اتنا پوتر واتاورن رہتا ہے یہاں پر اور اتنی خوشی لگتی ہے, اس کا پورا دائتو مظہر بھائی ہم لوگوں کے اوپر دے دیتے ہیں, ہمارے اور بھی ہندو متر ہیں ان کے اوپر میں دیتے ہیں. اور جب 5 بجے کی نماز ہوتی ہے اور اس کے بعد کا جو سما رہتا ہے وہ دیکھنے کے بعد میں جب ہم انہیں افطاری کراتے ہیں سر تو وشواس کیجیے مجھ کو لگتا ہے کہ میں ان میں سے ایک ہی ہوں, میں الگ نہیں لگتا ہوں. اتنا اچھا پوتر واتاورن اس میں. آج میرے یہاں پر بینگ این ہندو ایون اگر مجھے بولا جائے تو غفران بھائی, شمبھو بھائی, میں کن کن کا نام لوں سر آپ کو, پپو بھائی, ہند مسلم بھائی, اتنے بھائی ہیں میرے, سب بھائی ہو جاتے ہیں. تو میں اتنا واتاورن اپنے کو پاتا ہوں اس کے ساتھ میں. ابھی چھوٹی مثال دیتا ہوں سر. آپ نے جو بیڑا اٹھایا ہے ہندو الگ دوسرے کاسٹ میں غلط دھارناؤں کو دور کرنے کا, اس کے پریاس میں نے بھی ایک کام کیا. اینڈ میں اس لیے بول رہا ہوں اس کو کہ ابھی میرے لڑکے کی شادی تھی, میرے سمدھی نیچرلی ہندو ہیں, ان کے من میں کافی غلط دھارنائیں بیٹھی ہوئی تھی. میرے یہاں سے کچھ میرے خاص متر بندھو وہاں پر گئے. اینڈ لیٹ می ٹیل یو 3 دن ان کے لوٹنے کے بعد میں انہوں نے مجھ کو فون کیا, بولے بھوترا جی آپ کے جو متر یہاں پر آئے تھے ان سے مل کر کے کیول ان کی پریزنس سے اور ان سے تھوڑی باتوں سے ہماری کافی دھارنائیں دور ہو گئی. اب میں ان کے پرتی کبھی بھی میری کوئی ایسی بات نہیں رہتی ہے جس سے جیسے مثلاً مان لیجیے مانساہاری, تھوڑا اس طرح کا ان کا ایٹیچیوڈ تھا. لیکن جب انہوں نے دیکھا تب انہوں نے مطلب یہ کہا, بولے کہ اتنے بڑھیا ویوہار اور اتنی بڑی نیکی بھائی چارہ کا ویوہار, بہت خوش ہوئے. تو میرا کہنا یہ سر اسلام کے پرتی میری اچھی دھارنا ہے کہ آج یہ بھائی چارہ اور یہ پھیلانے میں بہت بڑی سارتھکتا ہوتی ہے اسلام میں, اور میں تہے دل سے آپ کا سواگت کرتا ہوں سر. اینڈ میرے پاس اب کوئی کوشچن نہیں رہ جاتا سر آپ کی. سیلیوٹ ٹو یو سر, تھینک یو. ماشاءاللہ بھوترا صاحب ماشاءاللہ قریب بھائیوں میں سے ہے, اور کل رات کو وقت کی تنگی ہونے کی وجہ سے انہوں نے 3 سوال کیا تھا اور میں چاہتا تھا جواب دوں, لیکن جہاں تک یہ لا کا سوال ہے کہ 10 بجے ختم ہونا چاہیے اسے ختم کرنا پڑا. تو میں نے ان سے کہا کہ پہلا میں آپ کو موقع دوں گا, ایک نہیں 3 سوال پوچھنے کا. لیکن بھوترا صاحب نے کہا کہ پوری رات نہیں سوئی, انہوں نے کوشش کی, پنڈتوں سے پوچھے اور چیک کیا جو میں چاہتا ہوں, اور انہیں اطمینان ہو گیا کہ جو بھی میں نے کہا سچ کہا ماشاءاللہ. اور میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ کی یہ شہادت میرے جواب سے اور اچھی ہے ماشاءاللہ, میری تقریر سے اچھی ہے. اور یہی میرا ہمیشہ فلسفہ رہا. میں کبھی بھی نہیں چاہتا ہوں کہ ہندو مسلم میں کبھی بھی بھید بھاؤ ہو یا کبھی بھی آپس میں نفرت ہو. ضروری نہیں کہ جو میں بولتا ہوں ہر ایک آدمی بات مانے, اور جو میری بات نہیں مانتا ہے اس کو میں پہلا موقع دیتا ہوں تاکہ جو ہمارے درمیان جو غلط فہمی ہے وہ دور ہو. اسی لیے مجھے بہت دکھ ہوا کہ میں آپ کا جواب نہ دے سکا کل, بہت دکھ ہوا مجھے. کہوں گا صرف ہاں جی بولیے. مجھے یاد ہے آپ کا پریس انٹرویو جب آپ جس دن یہاں پر کشن گنج میں آئے تھے تو کسی پترکار نے آپ سے کہا تھا کہ منزل ایک ہے رستے الگ الگ ہیں کیا, تب آپ نے ترنت انہیں جواب دیا رستے بھی ایک ہیں. اس دن سے لے کر کے کل اس وچار پر بھی میں نے سوچا تو واستو میں آپ کا کتھن ایک دم صحیح ہے سر. میں اس میں تھوڑی تبدیلی کرتا ہوں اپنے من سے کہ منزل بھی ایک ہے سر, رستے بھی ایک ہے. ہم
हो सकता है रास्ते में अकेले चलने में थोड़ा घबरा जाते हैं, इसलिए किसी का सहारा ले लेते हैं, मूर्ति पूजा या किसी का सहारा ले लेते हैं, बट कहीं दूर तक जाने के बाद में अल्टीमेटली आप और मैं और तू एक हो जाते हैं और फिर केवल रह जाता है हम। भाई साहब, बुतरा साहब, आप बोलते कहीं ना कहीं आगे जाके एक होते हैं। मेरी ख्वाहिश है कि यहाँ से एक हो, अगर यहाँ से एक हो जाए ठीक बात, तो बात ही कुछ और है। थोड़ा डर लगता है सर। मैं चाहता हूँ कि आपके साथ में ज्यादा वक्त बिताऊं, कहीं आगे जाके एक हो तो बहुत दूर हो जाएगा, कभी हम रहे ना रहे। मेरी ख्वाहिश है कि हिंदू मुस्लिम यहाँ से एक हो। सर ऐसा है, हम आपके बनस्पत हो सकता है थोड़े कमजोर दिल के हो सर, नहीं, कमजोर इंशाल्लाह, इसीलिए हमें किसी सहारा की दरकार पड़ती है। अब बाकी कहीं ना कहीं हम मिलते जरूर हैं सर आपसे। बहुत बहुत शुक्रिया। और जो आपके पहले जो भाई साहब ने सवाल भी किया था, जो जैन साहब थे, लोग को कभी कभी बुरा लगता है, मैंने ये कहा भाई आप भी मेरे कुरान में से कुछ ऐसी चीज बताओ जो आपके भगवत गीता, आपके वेद से मिलते, वो मैं 100% मानूंगा। मैं डबल स्टैंडर्ड नहीं हूँ, लोग को लगता है क्योंकि मैं इससे बात करता हूँ, लेकिन जो लोग तहकीक करते वो मेरे करीब आते, जो लोग तहकीक नहीं करते वो हो सकता है मुझसे दूर जाते। लेकिन अक्सर जितने गैर मुसलमान मेरे तकरीर सुनते हैं, अक्सर में बोल सकता हूँ क्या मोर देन 80%, अल्हम्दुलिल्लाह 80% से ज्यादा, अभी वो 90 है क्या 85 वो मैं नहीं कह सकता हूँ, या 95 है, लेकिन 80% से ज्यादा माशाल्लाह जितने गैर मुसलमानों से मिलता हूँ, हो सकता है 90% से ज्यादा, वो जब जानते हैं कि मैं डोगलेपना नहीं करता हूँ, जैसे बाकी जितने धार्मिक के हैं, धार्मिक प्रचार करने वाले, मैं बोलता हूं आपने ये कि आप मानेंगे नहीं मानते, मैं कहता हूं कि धार्मिक किताबों पे अमल करो और जो यकसा है कम से कम उस पे अमल करो, जो डिफरेंस है वो बाद में। क्योंकि जो आपने कहा मैं भगवत गीता से भी कोट कर सकता था, क्योंकि भगवत गीता है वो निचोड़ है वेद की, और भगवत गीता में भी चैप्टर नंबर 7 वर्स नंबर 20 में लिखा है क्या ऑल दोज हुज इंटेलिजेंस हैज बीन स्टोलन बाय मटेरियल डिजायर्स दे वर्शिप डेमिगॉड्स। मतलब जो लोग की भावना पैसे से खींची जाती है वो लोग गलत खुदा की इबादत करते हैं। आप आगे पढ़ेंगे भगवत गीता चैप्टर नंबर 7 वर्स नंबर 21, 22, 23 में श्री कृष्ण कहते हैं कि जो लोग गलत भगवान की पूजा करते हैं फिर भी जो एक ईश्वर है उनकी चीज को मान लेता है, उनके दुआ को कबूल करता है, लेकिन जो गलत ईश्वर की पूजा करते हैं वो गलत जगह जाएंगे, जो सही एक ईश्वर की पूजा करते हैं वो सही ईश्वर के पास आएंगे। अब इतनी छोटी तकरीर में मैं वेद भगवत गीता सबका तो मैंने दे सकता हूं। एक मेरी तकरीर है सिमिलैरिटीज बिटवीन इस्लाम एंड हिंदुइज्म, इस्लाम एंड हिंदुइज्म में यकसानियत। अगर मैं सिर्फ हवाले दूंगा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र तो 1.5 घंटा लगता है। सिर्फ मैं तौहीद का जिक्र करूंगा एक भगवान का, वेद में भगवत गीता में, भगवत गीता भी पढ़ चुका हूं, लेकिन मुमकिन नहीं क्या एक छोटे से सवाल जवाब सेशन में मैं सब कहूं। तो इसीलिए मैं बहुत खुश हूं कि आपने मेरा काम आसान किया, आपने खुद तहकीक की, और मैं चाहता हूं कि जिस तरीके से बुतरा साहब ने जो तहकीक किए, मैं चाहता हूं कि जितने यहाँ गैर मुसलमान हैं वो भी तहकीक करें अपनी धार्मिक किताब के बारे में। इंशाअल्लाह हम सब इंसान एक हो जाएंगे और एक ईश्वर की इबादत करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। हम हिंदू है, हमारा नाम निवारण सरकार, रायगंज घर। आपसे 2-4 बात एक साथ हम पूछ लेंगे, इसके बाद बैठ जाएंगे। पहला बात यह है हमारा, जो हम हिंदू होकर के मुसलमान भाइयों से क्या बोल के मिलेंगे? सलाम अलैकुम तो दे नहीं सकते। हाँ भाई साहब का अच्छा सवाल है, आखिरी सवाल अच्छा सवाल है कि मुसलमान भाइयों से क्या बोल के मिलेंगे? सलाम अलैकुम तो नहीं बोल सकते। क्या आपके शास्त्र में लिखा सलाम अलैकुम नहीं बोलने का? लिखा है? नहीं लिखा है ना? भाई साहब का सवाल है कि मुसलमान भाई से मिलते हैं तो क्या सलाम अलैकुम बोल सकते हैं? और ये सवाल पहले भी किसी ने पूछा कि मुसलमान भाई जब गैर मुस्लिम से मिलते हैं तो वालेकुम सलाम कह सकते हैं, क्या गैर मुसलमान को सलाम कह सकते हैं? ये सवाल है, बराबर ना? इसके अंदर इस जवाब में इख्तिलाफ है, जैसा मैंने कहा कि मुसलमान गैर मुसलमान को सलाम कर सकता है कि नहीं, और गैर मुसलमान के सलाम का जवाब दे सकता है नहीं। ये इख्तिलाफ कैसे पैदा हुआ? क्योंकि एक हदीस है सही बुखारी की, जिल्द नंबर 8 हदीस नंबर 6257 के लिखा है कि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं जब यहूदी आपसे कहते अस्सलाम अलैकुम, अस्सलाम अलैकुम का मतलब आप पे मौत हो, जब यहूदी आपसे कहते अस्सलाम अलैकुम तो आप कहो वालेकुम, मतलब आप पे भी हो। तो ये हदीस साफ है कि अगर यहूदी आपसे कहते हैं आप पे मौत हो, अस्सलाम अलैकुम, वो ट्विस्ट करते थे, मरोड़ते थे, अस्सलाम अलैकुम मतलब अस्सलाम अलैकुम, तो आप जवाब दो वालेकुम, आप पे भी। तो इस बुनियाद पे अक्सर मुसलमान समझते हैं कि हम गैर मुस्लिम को अस्सलाम वालेकुम नहीं बोल सकते, वालेकुम सलाम नहीं बोल सकते, इसीलिए अक्सर कोई गैर मुस्लिम सलाम कहता है तो मुसलमान कहते हैं वालेकुम। अभी इस इख्तिलाफ को जानने के लिए हमें तहकीक करना पड़ेगा कुरान और सही हदीस के मुताबिक, और मैंने इसकी गहराई से तहकीक की है। कुरान के मुताबिक तफसीर के कुर्तुबी पढ़ा, तबरी पढ़ा, इब्न कसीर पढ़ा, कई हदीस पढ़ा, और जो मेरी तहकीक का मैं निचोड़ आपको देता हूँ। इख्तिलाफ क्यों कह दिया हमें? जब इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा गया था इस आयत के बारे में जिसकी तिलावत मैंने तकरीर में की, सूरह निसा सूरह नंबर 4 आयत नंबर 86, व इज़ा हुय्यितुम बितहियतिन फहय्यु बिअहसन मिन्हा औ रुद्दूहा इन्नल्लाह काना लिकुल्लि शैइन हसीबा। यानी अगर आपको कोई अच्छे तरीके से मिलता है
یہ آیت کے مطابق اگر غیر مسلمان آپ کو گریٹ کرے, سلام دے, تو کیا جواب دینا چاہیے؟ تو ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آیت تو صاف ہے کہ اگر کوئی بھی آپ کو سلام کہتا ہے, چاہے مسلم ہو, چاہے مجوس ہو, چاہے غیر مسلم ہو, کوئی بھی آپ کو سلام کرتا ہے, قرآن کہتا ہے آپ کو اور بہترین طریقے سے سلام کہنا چاہیے, یا کم از کم اتنا اللہ حساب رکھنے کے لیے سب سے بہترین ہے. تو اس آیت کے مطابق ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں, جو بڑے صحابہ تھے, اگر غیر مسلم سلام کرتے آپ کو وعلیکم سلام بہترین طریقے سے کرنا چاہیے. لیکن علماء میں اختلاف ہے, کچھ علماء کہتے ہیں نہیں, یہ بہترین جو لفظ ہے صرف مسلمان کے لیے ہے, غیر مسلمان کے لیے, ذمی کے لیے صرف اتنا. تو ٹھیک ہے, مان لو. تو اگر وہ سلام کرتے آپ کو وعلیکم سلام بولنا چاہیے, کم از کم اتنا تو بولنا چاہیے. یہ وعلیکم تھا, صرف وعلیکم تھا اگر کوئی آپ کو موت بولے, اور اگر کوئی غیر مسلمان السلام علیکم بولے تو ابن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہ بہتر کرو یا اتنا. کچھ علماء کہتے ہیں نہیں, صرف اتنا. تو کوئی غیر مسلمان سلام کرے تو کم از کم اتنا تو فرض ہے, اور اچھا کر سکے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تو بہتر ہے. تو اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ اگر غیر مسلمان آپ کو سلام کرے آپ کو وعلیکم سلام بولنا فرض ہے قرآن کے مطابق, سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 86. ابھی دوسرا سوال آتا ہے, کیا مسلمان غیر مسلمان کو سلام کر سکتا ہے, پہل کر سکتا ہے کیا نہیں؟ اس پہ اختلاف ہے. اس پہ اختلاف ہے. اختلاف کیوں ہے؟ کیونکہ حدیث ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو متفق علیہ ہے, بخاری میں بھی مسلم میں بھی. صحیح مسلم میں لکھا ہے جلد نمبر 3 میں کتاب السلام میں حدیث نمبر 5389, اس میں لکھا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جبھی بھی آپ کوئی یہود یا نصارہ کو گزرتے ہوئے دیکھے تو انہیں سلام مت کہو, سلام مت کرو, ان کا راستہ تنگ کرو. تو یہ حدیث کی بنیاد پہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے, اگر آپ کوئی عیسائی یا یہودی کو دیکھتے ہیں تو سلام مت کرو, ان کا راستہ تنگ کرو. لیکن ایک دوسری حدیث ہے, دوسری حدیث صحیح بخاری کی ہے جلد نمبر 8 حدیث نمبر 6254, اس میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں اگر ساتھ میں لوگ کو ملتے تھے جس میں مسلمان بھی ہے, غیر مسلم بھی ہے, کافر بھی ہے, عیسائی بھی ہے, یہود بھی ہے, تو اللہ کے رسول فرماتے تھے السلام علیکم, آپ پہ سلامتی ہو, اور ان کو اللہ کے قریب آنے کی دعوت دیتے تھے. تو اس سے صاف ظاہر ہے حدیث سے کہ اگر مکس گیدرنگ ہے تو آپ سلام کہہ سکتے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. تو ابھی دو پہلو ہے, اگر غیر مسلمان سلام کرے تو آپ بے شک جواب دے سکتے وعلیکم السلام, وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر مکس گیدرنگ ہے تو آپ پہل بھی کر سکتے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. جو اختلاف آتا ہے کہ صرف اگر ایک غیر مسلم کو ملے تو کیا آپ پہل کر سکتے ہیں کیسے سلام میں. جب آپ قرطبی پڑھتے ہیں, قرطبی کی تفسیر پڑھتے ہیں, اس کے اندر جب اوائنا ہے, اوائنا سے پوچھا گیا تھا رضی اللہ عنہ, ان سے پوچھا گیا تھا کہ غیر مسلم کو سلام کرنے میں پہل کر سکتے ہیں کیسے, تو وہ جواب دیتے قرآن مجید کی آیت سورہ ممتحنہ سورہ نمبر 60 آیت نمبر 8 میں کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے کہا جو لوگ آپ کو اپنے گھر سے نہیں نکالتے, جو آپ کے دین کو گالی نہیں دیتے, ان کے ساتھ امن سے رہے, جسٹ رہے اور اچھا برتاؤ کرے, کیونکہ اللہ تعالیٰ جو لوگ جسٹ ہے ان کے ساتھ ہے, جو لوگ اچھا برتاؤ کرے ان کے ساتھ ہے. اور 4 آیتیں پہلے وہ حوالہ دیتے ہیں سورہ ممتحنہ سورہ نمبر 60 آیت نمبر 4 کہ سب سے بہترین مثال ہے ابراہیم علیہ السلام میں. اور ابراہیم علیہ السلام کی مثال کیا ہے؟ کراس ریفرنس, سب قرآن سے جواب ہے. کراس ریفرنس آپ سورہ مریم پڑھو سورہ نمبر 19 آیت نمبر 47, اس میں لکھا ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام کے والد تو مشرک تھے, جو کافر تھے, جب ابراہیم علیہ السلام کو گھر کے باہر نکالتے تو سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 47 میں فرماتے کہ کالا سلام علیکہ, ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد سے کہا آپ پہ سلامتی ہو. قرآن کہتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام میں سب سے اچھی مثال ہے, ابراہیم علیہ السلام نے اپنے مشرک, اپنے کافر والد کو کہا السلام علیکم. تو یہ بنیاد پہ اکثر علماء کہتے ہیں, جمہور علماء کہتے ہیں کہ یہ سلام جو تھا یہ الوداع کا سلام تھا, اس میں کوئی دو رائے نہیں. اس کے وجہ سے علماء میں اختلاف ہے. اکثر علماء کہتے ہیں الوداع کا سلام تھا لیکن سلامتی تھی, اس لیے آپ غیر مسلم کو سلام کہہ سکتے ہیں. کچھ علماء کہتے ہیں نہیں, یہ الوداع کا تھا, صرف نام کے لیے تھا, اس لیے نہیں کر سکتے. اور تحقیق کریں گے تو پتہ لگ جائے کہ سورہ فرقان میں سورہ نمبر 25 آیت نمبر 63 میں لکھا ہے کہ مومن وہ ہے جو دنیا دھرتی پہ عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں, دے واک ود ہیوملٹی, اور جب بھی جاہل لوگ سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں قالو سلامہ, السلام علیکم. یہ قرآن کی آیت ہے. مومن وہ ہے جو عاجزی ہیوملٹی سے دھرتی پہ چلتے ہیں, اور جب جاہل سے ملتے ہیں کہتے ہیں قالو سلامہ, آپ پہ سلامتی ہو. اور پڑھو قرآن مجید سورہ قصص کی آیت ہے سورہ نمبر 28 آیت نمبر 55, اس میں لکھا ہے کہ جب بھی کوئی غیر مسلم کافر اگر اسلام کے خلاف بات کر رہا ہے, بے حرمتی کر رہا ہے, تو آپ کہو آپ پہ آپ کے اعمال, میرے پہ میرے اعمال, آپ پہ سلام علیکم. وہ جاہل جو اسلام کو گالی دے رہا ہے, قرآن کہہ رہا ہے سورہ قصص میں سورہ نمبر 28 آیت نمبر 55, اس میں کہتا ہے کہ آپ کے اعمال آپ پہ, میرے اعمال میرے پہ, سلام علیکم.
आप पे सलाम हो। तो इसीलिए सलफ के नजदीक अक्सर मानते हैं कि आप सलाम गैर मुस्लिम को कर सकते हैं, उनका जवाब भी दे सकते हैं। फिर भी कुछ सलफ उलमा है जो आज भी कहते हैं कि आप गैर मुस्लिम को सलाम नहीं कर सकते, लेकिन अक्सर कहते हैं आप सलाम कर सकते क्योंकि दलील है कुरान और सही हदीस से। तो जब भी सलफ उलमा में इख्तिलाफ होता है तो मैं भी तहकीक करता हूं, उनकी दलील देखता हूं कुरान और सही हदीस से, फिर उलमा की तरफ जाता हूं, उस आलिम की साइड लेता हूं जो मुझे लगता है कुरान और हदीस के और करीब है। इसीलिए पूछा गया था इब्ने मसूद